वालिया मैं बची दी एक गल ना सुनी मैं खबर पुटी जा रहा वां जेड़े वेले खबर पुटी गई है मैं बच्ची नूं पकड़ के खबर दे विच धक्का मारिया कमली वालिया उत्ते मिट्टी पानी शुरू की है बच्ची ने निक्के निक्के हाथ जोड़े ने आखदी बाबा बाबा मैनू ना मारिया जे बाबा ना मैं जोड़ भी नहीं मंगदी बाबा तेरे कोलों फरमाइशा भी नहीं करदी लेकिन बाबा मैनू ना मारिया जे बाबा मैं भी नहीं कहती मैनू फला चीज लै दे कमली वालिया बच्ची आखदी बाबा ये तेनू चंगी नहीं लगदी तेरे सामने नहीं आवांगी लेकिन बाबा मैनू ना मारी कमली वाले आके मदीना तैयबा दी गली दे विच गुजरते जा रहे एक हसीन जमील नौजवान मेरे कमली वाले आका ने वेखिया मेरे सरकार नूं बड़ा ही सोहना लगा ओदे चेहरे ते मेरे कमली वाले आका दी निगाह पै गई सरकार टुरे टुरे कर गई ते जाके रब दी बारगाह च इल्तिजा कीती अर्ज कीती या रब्बुल आलमीन इतना सोहना नौजवान बनाया ही इन्हू दोज़ख दा बादन बनाना ही इन्हू इस्लाम दी तौफीक दे इन्हू इस्लाम दी तौफीक दे ए दार इस्लाम दे विच दाखिल हो जाए तवज्जो मेरे पर रखे आजे मेरे कमली वाले आका दुआ कीती मोहम्मद जो रो कर दुआ मांगते हैं खुदा से खुदा जान क्या मांगते हैं इलाही रहम कर के उम्मत पे मेरी वो इसके सिवा और क्या मांगते हैं मेरे कमली वाले आकर दुआ की थी दाया कलबी सरकार दी बारगाह दे विच हाजिर हो गए सोनिया जेड़ा रब दा पैगाम लेके आए सुनाओ मेरे कमली वाले आका ने रब दी तौहीद दा ऐलान कीता अपनी रिसालत दा ऐलान कीता दाया कलबी अर्ज की थी कमली वालिया मैनू कलमा पढ़ा के मुसलमान करो मेरे कमली वाले आका कलमा पढ़ा लगे दाया कलबी रोने लग पे मेरे कमली वाले आका ने फरमाया दाहिया क्यों रोना है अर्ज की थी कमली वाले इतने गुनाह किए तेरे रब ने माफ नहीं करना कमली वाले आका ने फरमाया दाहिया जितने मर्जी गुनाह कितनी बूए मोहम्मद आगे आए हुण रब कोलों तेनू माफी ला देवांगा दाहिया कलबी फिर रोई जा रहे मेरे कमली वाले आका ने फरमाया दाहिया हुण क्यों रोना है अर्ज की थी कमली वाले इन्हां हत्थां दे नाल 70 बच्चियां नूं जिंदा दफन कीता है 70 बच्चियां नूं जिंदा दफन कीता है कमली वाले तेरे रब ने मैनू माफ नहीं करना मेरे कमली वाले आका ने फरमाया दाहिया मेरा रब दे नाल एग्रीमेंट हो गया है जितने मर्जी गुनाह लेके जेड़ा मुहम्मद दे बूहे ते आके कलमा पढ़ेगा मैं रब कोलों माफी ले देवांगा दाहिया कलबी तीसरी बारी फिर रोन लग पे मेरे कमली वाले आका ने फरमाया दाहिया हुण क्यों रोना है अर्ज की कमली वाले मैं ताजर हां तिजारत करन दूर दूर शहरां च मुल्कां च जाना वा कई सालां बाद वापस आना वा कमली वाले एक दिन तिजारत करने मैं जा रहा तो मेरी बीवी वाले बच्ची बच्चा होने वाला मैं अपनी बीवी नूं कह के गया अगर तेरे वाला पुत्र होया तो रख लवी अगर बेटी हुई तो जिंदा दफन कर दई बेटी नूं ना रखी कमली वाले इतने अल्फाज कह के मैं चला गया तवज्जो मेरे पर रखो मेरे वाक़े दे आखिरी लम्हात ने कमली वाले मैं आखा बेटी हुई तो जिंदा दफन कर दी पुत्र होया तो रख लवी इतना कह के मैं चला गया कई साल बाद मैं वापस आया आके अपने दरवाजे नूं दस्तक दी थी छोटी जी बच्ची ने आके दरवाजा खोलिया मैं पूछया दरवाजा खोलिया तो मैं पूछया बच्ची तू कौन है तो देखो बच्ची नूं पता नहीं कितना गुनाह होवेगा अपने बाप ते धी नूं पता नहीं बाप बड़ा कितना को प्यार होवेगा ते धी बाप ते नास मान करके आखदी है आने वाले मैं अपने बाबा दी बेटी तू दस तू कौन है ओ बेटी जिन्हें हजे तक अपना बाप ही नहीं देखा ओ बेटी जिन्हें हजे तक बाप का प्यार ही नहीं लिया तो कहती है आने वाले मैं अपने बाबा की लाडली बैठी हाँ कमली वाले बच्ची ने मैं पिछे किया अज भी तुम देख लो तियां का बड़ा निराला प्यार होंगे जे बाप दे नाल
ਧੀਆਂ ਬਾਪ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਬਾਰੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਜੇ ਧੀਆਂ ਬਾਪ ਦੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀਆਂ ਜੇ ਅਗਰ ਬਾਪ ਨੂੰ ਕੋ ਜੋ ਜਾਵੇ ਨਾ ਤਾਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਕਲੇਜੇ ਫੁੱਟ ਜਾਂਦੇ ਜੇ ਅਗਰ ਬਾਪ ਨੂੰ ਕੋ ਜੋ ਜਾਵੇ ਨਾ ਤੇ ਧੀਆਂ ਦਾ ਰੋ ਕੇ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜੇ ਇਹ ਧੀਆਂ ਬੜਾ ਹੀ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀਆਂ ਜੇ ਬਾਪ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮਾਫਲਾਂ ਤੋਂ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤਰ 4-5 ਤੇ ਸੁੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਵੱਡੇ ਦਾ ਬਾਪ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਵੇ ਧੀਆਂ ਉੱਠ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ੍ਹਦੀਆਂ ਨੇ ਬਾਪ ਨੇ ਕਿਤੇ ਜਾਣਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤਾਂ ਧੀਆਂ ਆ ਕੇ ਬਾਪ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਵਾਉਂਦੀਆਂ ਕਦੇ ਕੱਪੜੇ ਤਿਆਰ ਕਰਦੀਆਂ ਕਦੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਤਿਆਰੀ ਕਰਾਉਂਦੀਆਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਬਾਪਾ ਨੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਬਾਪਾ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਾ ਅੱਜ ਵੀ ਧੀਆਂ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀਆਂ ਜੀ ਇਕਤਸਾਦ अर्ज करो कमली वाले मैं बच्ची ने पीछे धक्का मारिया अपनी बीवी देखो लगे जाके कहना वा दस बच्ची कौन है मेरी बीवी बोल के आखिर दी है दाइया तेरी ते मेरी बेटी है ये तेरी ते मेरी जान है दाइया बोल के आखे मैं तेन क्या अगर पुत्र होया तो रख लवी अगर बेटी हुई तो जिंदा दफन कर दी इन मारिया क्यों नहीं कमली वाला जेडे वेले बच्ची नु इतने अल्फाज सुने तो उन्होंने पता चलिया ना कि मैं उस बच्ची दा बाप हां अर्ज की कमली वाले बच्ची ने रोक लत्ता नु जफा वालिया जेडे वेले बच्ची ने रोक लत्ता नु जफा वालिया बच्ची आंख दी बाबा किते टुर गया बाबा तेरिया रावां डीकदी रहियां बाबा तेरे रास वेखदी रहियां जदों दूसरे बाप अपने बच्चियां दे नाल प्यार करदे सन मैं वेख वेख रोंदी रहियां अज बाबा आ गया मैनू छड़ के ना जाया जे उदा वाले बच्चियां वाले कलेजा फट जांदा जे अर्ज कीती कमली वाले मैं बच्ची नू पीछे कीता अपनी बीवी नू कहना इनू तैयार करके आ अज इनू मैं जिंदा दफन करके आना है अज इस बच्ची नू मैं मार देना है कमली वाले मेरी बीवी बोल के आखदी दाइया इनू ना मारी ए मां दी लाडली बेटी आ देख रब ने कितनी सोहनी बच्ची दी है कमली वाले जिदा मैं बच्ची वाल वेखिया मेरे खून खोला मारिया मेरा दिल कीता बच्ची नू जिंदा ना दफन करा लेकिन लोकां दे मैनू याद आ गई लोकां दे मैनू याद आ गई लोकां कहना दाइया साडियां जिंदा दफन करदा रहा अपनी बच्ची नू मारदा ही कोई नहीं कमली वाला मैं बच्ची नू पकड़िया उन्हें मेरी उंगली पकड़ लई है टरते लगे जा रही बच्ची अपने बाप ते मौन करके कहती है दुनिया वाली देखो मेरा बाप आ गया अज देख मेरे पापा ने बड़ा प्यार करना है अज मेरे पापा ने मैनू नवे जोड़े लैके देने दे अज मेरे पापा मैनू सैर भी कराउनी है अज मेरे पापा मैनू बड़ा प्यार करना है अर्जी की कमली वाले बच्ची दुनिया वाले दसदी है मेरा पापा आ गया है लेकिन मैं बच्ची की गल ना सुनी बच्ची वाल तवज्जो ना की सारी बस्ती पीछे रह गई अगे जंगल च चला गया बच्ची नू धुप्पे बिठा दिता है कब्र पुटनी शुरू की है बच्ची निके निके हाथों दे नाल सोनिया मैनू पसीना आ गया बच्ची निके निके हाथों दे नाल ले आके मेरा पसीना साफ कर दी है नाले कहंदी है बाबा काम तो थके आए बाबा बड़ा लंबा सफर करके आए बाबा जेड़ा कम रह गया कल कर लिया बाबा वो घर बिच चले जाइए कमली वाले मैं बच्ची दी एक गल ना सुनी मैं खबर फुटी जा रहा जेड़े वेले खबर फुटी गई है मैं बच्ची नू पकड़ के खबर दे बिच धक्का मारिया कमली वाले उत्ते मिट्टी पानी शुरू की है बच्ची ने निके निके हाथ जोड़े ने आखदी बाबा बाबा मैनू ना मारिया जे बाबा ना मैं जोड़ भी नहीं मंगदी बाबा तेरे को फरमाइशा भी नहीं कर दी लेकिन बाबा मैनू ना मारिया जाए बाबा मैं भी नहीं कहती मैनू फला चीज लै दे कमली वाले बच्ची आखदी बाबा ये तेनू चंगी नहीं
نہیں لگدی تیرے سامنے نہیں آواگی لیکن بابا میں نہ مری کملی والے آگ میں بچی دے مٹی پائی جا رہا میں پائی جا رہا ادھر بچی دی ماں اپنی دیدم جڑا میں چھوڑے بچ رو رہی ہے ادھر بھی کھندی ردائیا میری تینوں نہ ماری اے ماں دی جند جانے اے ماں تو صدقے واری جاندی ہے عرض کی کملی والے آئے بچی دا مٹی پائی جا رہے ہیں مٹی پائی جا رہے ہیں جڑے پہلے بچی دا مٹی پا رہے ہیں بچی آنکھ دیئے بابا مردے قدر سارے ان جانا ہے بابا بس میرا آخری سوال دا جواب دے دے بابا میں اے بھی نہیں کہندی نہ میں جوڑے لے کے دیں بابا اے بھی نہیں کہندی میں نو خیر کرائی بابا میں بھی نہیں کہندی کہ میں نو نہ ماری بابا بس آخری سوال دا جواب دے دے کملی والے بچی نے نکھے نکھے ہاتھ بنینے آخ دیئے بابا مرد سارے انہیں جانا ہے لیکن میں نو دس میرا قصور کی ہے بابا دس میں کی کتا ہے جدی وجہ تھا میں زندہ دفن کر رہے ہیں کملی والے میں بچی دا کوئی جواب نہ دیتا مٹی پائی جا رہے ہیں آخری باری بچی نے ہاتھ اٹھا لے آخ دیا نیلی چھت والے جس نبی دا ذکر سڑیاں کتا بچ گیتا اس نبی نو بیج دے آخری باری کہن دیئے بے اونے والی ہونتی آجا تیرے آمد پہلا تیاں نو زندہ دفن کیتا جا رہے آئی تیرے آمد پہلا تیاں دے حق مار دیتے گیڑی بے اونے والے ہونتی آجا کملی والے میں مٹھی واقع بچنو مار دیتا ہے کملی والے آقا بھی گل سن کر روئی جا رہی دائیا قلبی بھی سنا کر روئی جا رہی صحابہ بھی روئی جا رہی سارا مجمع دوڑا مار کے رو رہے آج رب دے حبیب پہ رو دے نہیں صحابہ آکھیا دہیا چپ کر جا کیوں رب دے حبیب نور لا رہے آئے کیوں کملی والے آقا نور لا رہے آئے جدر رب دا حبیب روندہ آئی کہنا دی حاجک جید روندی میرے کملی والے آقا کھڑے ہو گئی میری کملی والے آقا دیا کھڑے بھی چون انج اتھرو جاری ہو گئی جی میں تصویر ٹوٹ کے دانے بھی کھڑے انہیں صدقار دیا آنکھیں بچو چھم چھم آنسو نکلنا شروع ہو گئی میرے کملی والے آقا نے فرمایا دائیا اس بیٹی دی گل ایک باری پھر سنا دے جڑی میں محمدی اڈی کان کر دی ٹر گئی میرے کملی والے آقا نے فرمایا دائیا اس بیٹی دی گل ایک باری پھر سنا جڑی میں محمدی اڈی کان کر دی ٹر گئی ہے اس بیٹی دا ذکر پھر سنا میرے کملی والے آقا نے فرمایا تقریر ختم بس آخر دے میرے کملی والے آقا نے فرمایا کہ جڑا دو بہناں یا دو بیٹیاں دو میں حدیثاں مل دیاں نے پھال کے جوان کر کے اچھے طریقے نہ پرورش کر کے او دی شادی کر کے اگلے گھر بھیجے گا نا تے کل قیامت والے دن انج میرے نال ہوے گا جی میں شہادت والی انگلی دے نال وڈی انگلی ہوندی بستیاں دے نال پیار کرو میرے کملی والے آقا نے فتائیوں تے فرمایا سی کہ تیجڑی ہوتی نا جگر دا ٹکڑا ہی ہوندی جائے فاطمہ بدعت منی فاطمہ میرے جگر دا ٹکڑا ہے اس گال کا ترجمہ رومی کشمیر میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ اپنے بڑا مٹھا رنگ پیش کی تقریر ختم آخری شعر پڑھ لا چلیے میاں صاحب دے مدار تجھے بولو سبحان اللہ میاں صاحب رحمت اللہ علیہ کلم اٹھائی دے آپ فرمان دینے تیاں لئی پردیس بے بابل تے پترا لئی جاگیرہ
رہنا اے چپ رہنا اے منہ کچھ نہ کہنا اے تیاں دیاں تقدیراں تیاں لئی پردیس دے بابل پتراں لئی جاگیراں چپ رہنا منہ کچھ نہ کہنا اتیاں دیاں تقدیراں بس دعائے میرے کملی والے آقا جو سنایا اپنی بارگاہ قبول منظور فرمائے اللہ تعالیٰ سانو